कुदरत कौमों को किस तरह आजमाइश में डालती है, नेचर किस तरह कौमों को मॉडिफाइड करती है, कुदरत के नज़दीक बरतरी के तकाजे कौन से हैं, क्या कोरोना वायरस के बाद एक नई दुनिया जन्म लेगी या फिर वही पुराना निज़ाम होगा। आलमी ताकतों के दरमियान मुसाबकत के हवाले से कौन सी ज़्यादा ताकतवर बन के उभरेगी और कौन इस वबा के इक़्तिसादियात के मलबे तले दब कर रह जाएंगे। इस ताकत का मियार कुदरत डिसाइड करती है या फिर हम। आइए इन सब सवालों के जवाब हक़ाइक़ की रोशनी में जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इफ्तिखार अहमद और हम आपको यूनिवर्स ऑफ रियलिटी में खुश आमदीद कहते हैं। देखिए नाज़रीन, आजकल सारी दुनिया का कारोबार बंद है, लोग घरों में महबूस हैं, हुकूमती इदारे सिवाय सेहत और सलामती के इदारों के गैर फाल हैं, बड़ी बड़ी सनतें तालाबंदी का शिकार हैं। यकीनन चंद हफ्तों में हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का ढांचा भी बदल गया है, सब कुछ तब्दील हो चुका है। खाना पीना, चलना फिरना, खरीदो फरोख्त, मिलना मिलाना, कहीं आना जाना, मेहमान नवाजी और दफातर के अमूर कुछ भी तो पहले जैसा नहीं रहा। हत्ता के मुआशी मामलात तक तब्दीली की जद में है। कहा जा रहा है कि करेंसी नोट भी वायरस फैलाने का बायस होते हैं। बाजारों की रौनकें मांद पड़ गई हैं और सड़कें और रास्ते वीरान नजर आते हैं। ये सब कुछ अचानक ऐसे धक्के के साथ रुका है जैसे दुनिया के सब ममालिक की कश्ती में सवार हों और वो हिचकोले खाकर किसी नामालूम जजीरे के किनारे किसी चट्टान के साथ टकरा कर पाश पाश हो जाए। अब सानिया ये है कि इस दौरान लाखों लोग अपनी जिंदगियां गंवा बैठेंगे, करोड़ों नहीं लेकिन लाखों घर बर्बाद होने का खदशा मौजूद है। हर जगह कोशिश यही है कि इंसानी जिंदगी को महफूज किया जाए। जो इस मलिक वबा का शिकार हो रहे हैं उनके इलाज मुआवजे का इंतज़ाम मौसर तरीके से किया जाए और उसके फैलाव के खिलाफ जो मुमकिन बंद बांधे जा सकते हैं उनमें कोई कसर ना छोड़ी जाए, ना ही इस सिलसिले में कोई ताख़ीर हो। मगरब हो या मशरक़, तरक्की याफ्ता मुल्क हो या तरक्की पजीर, करोड़ों की तादाद में मजदूर, कारकुन और पेशावर बेरोजगार हो रहे हैं। हमारे जैसे मुल्क में लाखों ऐसे ही जो दिहाड़ीदार हैं, जो रोजाना कमाते हैं और रोजाना खाते हैं, कुछ बचत नहीं और कुंबे भी निस्बतन बड़े हैं। वो घरों में बैठे इमदाद के मुंतजिर हैं। आम दुकानदार से लेकर बड़े बड़े ताजिर और सनतकार तक सब परेशान हैं। सियासतदानों, हुक्मरानों और ताकतवर से ताकतवर, किसी को कोई पता नहीं चल रहा कि इस वबा से मौसर तरीके से कैसे निपटा जाए। बस बचाव की तदबीर एक ही सामने आती है कि घर में रहो और किसी से ना मिलो, इंतहाई ज़रूरी हो तो बैर कदम धरो और मिलना नागुज़ीर हो तो मुनासिब फासला रखो। सब मुआशरे और रियासतें फ़िलहाल बेबस मगर इलाज ढूंढने और वैक्सीन की तैयारी में हमतन मसरूफ़ हैं। सवाल यह है कि जब हम इस वबा पर काबू पा लेने में कामयाब हो जाएंगे तो क्या हम उसी पुरानी दुनिया में रहेंगे या वो एक नई दुनिया होगी जो हमारे सामने उभर कर आएगी। यूनिवर्स ऑफ रियलिटी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामीन, इस हवाले से कुछ मुफक्किरीन का ख्याल है कि हमारे पेशों, सनतों, इजादात और तर्ज ज़िंदगी में एक बड़ी और किसी हद तक खुशगवार तब्दीली मुमकिन है। कुछ ममालिक में घर में रहकर दफ्तर के लिए काम करने का रिवाज पहले से ही जोर पकड़ चुका है। इस वबा के बाद मज़ीद ऐसे शोबे खुलेंगे जहाँ दफ्तर या किसी इदारे में रोज़ाना हाज़िरी ज़रूरी नहीं होगी। आज तकरीबन हर मुल्क में तालीम व तदरीस का काम घर बैठे जारी है। पाकिस्तान में कम अज़ कम जामियात की हद तक ये काम ज़रूर हो रहा है। ज़ूम एक प्रोग्राम है जिसने पूरी दुनिया में धूम मचा दी है। इस वबा से पहले इसको इस्तेमाल करने वालों की तादाद तकरीबन 1 करोड़ थी, अब 20 करोड़ तक पहुँच चुकी है। उस्ताद और शागिर्द अपने अपने घरों में एक ही स्क्रीन पर नज़र आते हैं। एक क्लासरूम का सा माहौल बन जाता है। हाथ खड़ा करने की इजाज़त का बटन, माइक को फ़ाल और गैर फ़ाल करने की सहूलत के साथ आप अपना लेक्चर रिकॉर्ड भी करते जाते हैं। इसके लिए इंटरनेट और कंप्यूटर की सहूलत लाजमी है। यही सबसे बड़ा मसला है कि कुछ तलबा गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान और अंदरून सिंध और पंजाब के दही इलाकों में मुकीम है जहाँ यह सहूलत कम दस्तियाब है। इस वक्त दुनिया भर में कॉन्फ्रेंसें, लेक्चर्स और हर नौ के रहनुमाओं के इजलास भी जूम या इस तरह के दूसरी सहूलियात के ज़रिए हो रहे हैं। हम मुस्तकबिल में एक ऐसी नई दुनिया देखेंगे जहाँ रियासतों को टेली कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में ज़्यादा सरमाया कारी करना पड़ेगी और उससे कहीं ज़्यादा सेहत के शोबे में। एबोला और सार्स वायरस जब एक दिहाई पहले आए थे तो ख्याल था कि रियासत मुस्तकबिल में ऐसी वबाओं के फूटने से पहले उनके लिए तैयार रहेंगी, लेकिन शायद ऐसा ना हो सका। ताहम अब उम्मीद है कि तैयारियां बेहतर होंगी। देखिए नाजरीन और सामीन, कहीं टेली कम्युनिकेशन सिस्टम का ये हाल है तो वहीं आलमी ताकतों के दरमियान मुसाबकत के हवाले से कौन ज़्यादा ताकतवर बनकर उभरेगा और कौन इस वबा के इक़्तिसादियात के मलबे तले दब कर रह जाएगा। सब कियास आराइयाँ, अंदाज़े और तज्ज़िये चीन और अमेरिका के मुस्तकबिल पर मरकूज़ हैं।
کچھ رجحانات تو اس وبا سے پہلے متعین ہو چکے تھے۔ اول یہ کہ امریکہ ایران اور افغانستان کی جنگوں کو سمیٹنا چاہتا ہے اور اپنے وسائل داخلی احیاء، بحالی اور ترقی کے لیے استعمال کرنے کی فکر میں ہے۔ دنیا کی رہبری اور قیادت سے آہستہ آہستہ دستبردار ہو کر اپنے روایتی خول میں زندگی بسر کرنے کے اس کے ارادے کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ یہ بھی ہے کہ وہ چین پر اپنا انحصار کم کرنا چاہتا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی کمپنیوں کو ترغیب دی ہے کہ وہ چین سے نکل کر دوبارہ امریکہ میں سرمایہ کاری کریں۔ ساتھ ہی ساتھ تجارتی جنگ بھی چھیڑ رکھی ہے، تجارتی خسارے کو کم کیا جائے اور چین نے جو دولت سمیٹ رکھی ہے اس میں مزید اضافہ نہ ہو۔ اس طرح امریکہ نے اپنے یورپی اتحادیوں کو ان کے حال پر چھوڑنے کا قصد کر رکھا ہے۔ یہ اتحادی بھی امریکہ کی دفاعی چھتری کے محتاج نہیں رہنا چاہتے، ان کے اندر بھی اختلافات نمایاں ہیں۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے نکلنے کے بعد اس اتحاد کے مستقبل میں بہت سے سوالیہ نشان نظر آئیں گے۔ آخر یہ سب کچھ اتنا پیچیدہ کیوں ہے؟ کیا قدرت ہمیں آزما رہی ہے یا پھر ہم کسی امتحان میں ہیں؟ دیکھیے ناظرین، قدرت انسان کو مخصوص وقت تک ایک فلیٹ ٹریک پہ چلاتی رہتی ہے، لیکن اچانک قدرت کروٹ بدل کر دیکھتی ہے کہ گڑھوں، پتھروں، راکھوں اور دھوؤں کی مشکلات اور رکاوٹوں میں کون کتنا ثابت قدم رہتا ہے۔ قدرت کے ہاں انسانوں کی ترقی کے کچھ معیار ہیں اور وہ ہر بار معیاروں کو مختلف شکل میں ظاہر کرتی ہے، اور جو قوم قدرت کے ان معیاروں پر پورا اترتی ہے، قدرت اس قوم کو موڈیفائیڈ کرتی ہے اور اسی کو سپر پاور کا تاج پہنا دیا جاتا ہے۔ تو پھر اس کرونا وائرس کے دوران قدرت سب قوموں کو معیاروں پہ آزما رہی ہے، اور ہر قوم کتنا موڈیفائیڈ ہوگی یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ حالانکہ اس کے کچھ اثرات واضح ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ چین نے اس وبا کے دوران ثابت کر دیا ہے کہ وہ ابھرتی ہوئی طاقت ہے، کہ اڑان میں مزید اضافہ ہوگا، اثر و رسوخ وسیع اور گہرا ہو جائے گا۔ اس نے ووہان میں وبا پر قابو پا کر نہ صرف اس شہر کو دوبارہ رواں دواں کر دیا ہے، بلکہ اشیاء کی فراہمی اور پیداوار میں اضافہ بھی جاری ہے۔ ساری دنیا اس وقت وبا کے اثرات سے بچنے کے لیے چین کے تجربے اور وہاں تیار شدہ حفاظتی لباس، دستانے، ماسک اور وینٹیلیٹر سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ لیکن ہم اسی ڈگر پر رہیں گے جس کی بعد گشت ہمیں شام کو ٹیلی ویژن کی سکرینوں پہ دکھائی دیتی ہے۔ افراتفری، شور و غل، لڑائی جھگڑا اور سب کے خلاف سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ دیکھیے ناظرین، جو قیادت اور لوگ اس وبا سے محنت، دیانت، خدمت اور انسانیت کا سبق لے سکے، وہی کامیاب، بہتر اور روشنی کے سفر پر بلا رکاوٹ رواں رہیں گے، اور آنے والے وقت میں وہی قدرت کے شاہکار ہوں گے۔ ہم سب ایک ایسے ماحول میں اتر چکے ہیں جس سے نکلنے کا راستہ سب کے لیے ایک ہے، مگر راستے کی تلاش میں سب سرگرداں ہیں۔ یہ کوشش رہے گا نہیں جائے گی، راستہ انشاءاللہ ضرور ملے گا، اور ہم سب ایک کشتی میں سوار ہو کر اپنی اپنی ریاست کی حدوں میں جا کر دم لیں گے، اپنی اپنی منزلوں کو پہنچیں گے، بستیاں اور شہر پھر سے آباد ہوں گے، سنتوں، گاڑیوں اور ریل کا پہیا پھر سے رواں ہوگا، سڑکوں پر موٹر گاڑیوں کی روانی کا نظارہ پھر سے کیا جا سکے گا، بازاروں میں بھیڑ پھر بڑھے گی اور میلوں ٹھیلوں کا انعقاد پھر سے شروع ہو جائے گا۔ جلد ہی ہم دوبارہ اپنے کاموں، پیشہ ورانہ ذمہ داریوں اور روزانہ کے کام کاج میں ایک بار پھر مصروف ہو جائیں گے۔ چکے کا سفر پہلے والی ڈگر پر جاری رہے گا، زندگی ایک بار پھر اعتدال پر آ جائے گی، اور جس خوف میں اس وقت پوری نسل انسانی مبتلا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن یہ وقت قدرت ڈیسائیڈ کرے گی، اور امید ہے کہ یہ وقت بہت جلد آئے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں، اور اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے کامنٹ کریں، اور ہماری نئے آنے والوں سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم اس طرح کی انفارمیٹیو اور موٹیویٹڈ ویڈیوز لاتے رہتے ہیں تاکہ ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اور امید رہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔